आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मेरी वीडियो बनाने का मकसद वो औरतें हैं जिन्होंने अभी तक सर्वे नहीं करवाया, उनके बारे में मालूमात है। और जो नया नया सर्वे करवा के आई हैं, उनको सर्वे करवाने के कितने दिनों के बाद पैसे आना शुरू हो जाते हैं, और सर्वे में कौन कौन सी गलतियाँ, कौन कौन से सवालात जो आपसे पूछे जाते हैं, और आपको फिर वो जवाब तकरीबन 62 सवाल होते हैं। 62 सवालों की बेस के ऊपर आपको अहल और ना अहल किया जाता है। तो इस बेस के ऊपर आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो बनाने का मकसद आप लोगों को शऊर देना है। जो भी ये समझता है कि मेरी वीडियो सच्ची अच्छी खरी होती है, तो इसको आपने लाइक शेयर ज़रूर करना है ताकि हर बंदे के पास ये वीडियो पहुंच जाए। लेकिन अगर आप समझते हैं कि मेरी वीडियो सही होती है, तो आपको ये कसम है, वादा है कि आपने इसको शेयर ज़रूर करना है और सारी पूरी देखनी है, 1 मिनट के लिए भी स्किप नहीं करनी। कि नया सर्वे कैसे होता है, सर्वे करवाने के कितने दिनों के बाद पैसे आ जाते हैं, सर्वे करवाने के लिए किन किन कागजात की ज़रूरत होती है, कौन कौन से सवालात पूछे जाते हैं, वो आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। और आपने इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि आपके पास मुकम्मल मालूमात पहुंच पाए। तो सबसे पहले तो मैं ये शुरू करूंगा कि अभी जो पिछला अक्टूबर था 2022 वाला, उससे ये जो डायनामिक सर्वे है उसको स्टार्ट किया गया, डायनामिक सर्वे का। और उसके बाद फिर जब डायनामिक सर्वे स्टार्ट हुआ है, तो हर 2 साल के बाद जो सर्वे होता है वो स्टार्ट किया गया। जो नहल होते हैं और जो अहल होते हैं, उनका 8 किस्तों के बाद या 3 सालों के बाद दोबारा सर्वे किया जाएगा। अब आपको जो पहली दफा औरत सर्वे करवाने जा रही है, तो आपको किन किन चीजों की जरूरत है, कौन कौन से सवालात आपसे किए जाएंगे, और उसके बाद आपको कितने अरसे के बाद अहल या नहल किया जाएगा। जरूरी नहीं है कि आप सर्वे करवा के आए और सर्वे के फौरन बाद आपको पैसे आ जाएं, आप नहल भी हो सकते हैं। तो थोड़ी सी एहतियात आपने करनी है ताकि आप इन चीज़ों से बच सकें और आप अपना जो जिस मकसद के लिए गए हैं, उस मकसद में आप कामयाब व कामरान हो जाएं। सबसे पहले तो आपका शादीशुदा होना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और उसके बाद आपके बच्चे होने चाहिए, और बच्चों का इंदराज नादरा में होना चाहिए। अब औरतें जो होती हैं वो शादी के बाद मर्दों के नाम का शनाख्ती कार्ड बनवा लेती हैं, और मर्द जो होते हैं वो अपना शनाख्ती कार्ड का जो स्टेटस होता है वो सिंगल वाला रहता है, क्योंकि उनका पहले बना होता है। तो फिर वो भी स्टेटस तब्दील नहीं करवाते। तो मियाँ और बीवी दोनों ने शादीशुदा वाला स्टेटस ज़रूर अपडेट करवाना है, तब जाके आप सर्वे करवाएं। और जितने भी आपके बच्चे होंगे सबका बेफार्म बनना होगा, तब आपको फ़ायदा होगा। तो जब भी आप सर्वे करवाने के लिए जाएं, तो आपको बिजली के बिल की ज़रूरत होती है, आपको शनाख्ती कार्ड की कापी की ज़रूरत होती है, असल भी कार्ड आप ले जा सकते हैं, कापी भी ले जा सकते हैं। आपका मोबाइल नंबर जो हमेशा चलता हो और जो कन्वर्ट सिम ना हो, यानी कि आपका जो मोबाइल का नंबर होगा, अगर वो जैज़ के ऊपर है या जोंग के ऊपर है या यू फोन के ऊपर है या टेलीनार के ऊपर है, तो उसी कंपनी के ऊपर है, कन्वर्ट नहीं करवाना, वरना आपको मैसेज नहीं आएगा। दूसरी बात, जो अहम तरीन बात है, वो होगी आपका जो बच्चों का बेफाम है। उसके बाद अगर आप तलाक याफ्ता हैं, तो तलाक का आपका नादरा में इंदराज जरूरी है। अगर आप बेवा हैं, तो बेवा का नादरा में इंदराज जरूरी है, क्योंकि नादरा से डाटा लिया जाता है। नादरा में जो डाटा आपका होगा, आपका वही डाटा शो होगा। अगर आप लिखवाती हैं कि मैं बेवा हूं, और आप कागजों के अंदर शनाख्ती कार्ड के अंदर या नादरा में आप बेवा नहीं है, तो फिर आपको बेवा डिक्लेयर नहीं किया जाएगा और आपको नाअहल कर दिया जाएगा। तो आपके 62 सवाल किए जाएंगे, आपने उन सवालों को जवाब देने हैं। तो जो भी वो सवाल पूछते जाएं, आपने उनका जवाब देना है। 62 सवाल होते हैं, वो मुख्तलिफ सवाल होते हैं, वो अक्सर मैं बता भी चुका हूं कि वो कौन कौन से सवाल होते हैं, ठीक है। उसके बाद आप जब सर्वे करवा के वापस आ जाती हैं, तो आपको पहली दफा जो सर्वे होगा आपका कम से कम 2 महीने लेगा। 2 महीने या 3 महीनों के बाद आपका स्टेटस जो होगा वो अपडेट होगा, या जांच पड़ताल में आ जाएगा, या नहल आ जाएंगे, या फिर अहल हो जाएगी। जांच पड़ताल वाली औरतें भी ज्यादातर अहल ही होती हैं, और जो मतलब अहल हो जाती हैं, फिर तो उनको पैसे अदा किए जाते हैं। अब आप गलती कौन सी करते हैं जिस वजह से आपको नहल करा दिया जाता है, हालांकि आप होते अहल ही हैं। सबसे पहले गलती आप ये करते हैं कि आपके घर के अंदर अगर कोई माजूर लोग हैं, तो माजूरी का आप लोग इंदराज नहीं करवाते। अगर आप इंदराज करवाएंगे, तो आम औरत के 32 PMT होते हैं। जिसके घर में कोई माजूर कोई भी अफराद हो, बच्चा हो, बच्ची हो, मियाँ बीवी कोई भी हो, और उसका नादरा में इंदराज हो चुका हो,
یعنی کہ اگر بچہ ہے تو اس کا بے فارم بن چکا ہو معذوری والا، اگر بڑا ہے تو اس کا شناختی کارڈ بن چکا ہو، تو پھر آپ کو 32 سے 37 جو پی ایم ٹی ہوگا، 37 پی ایم ٹی تک کو آپ کو اہل قرار دے دی جائے گا کہ اس کا ایکسٹرا ایج حاصل ہوتا ہے. جیسے بیوہ عورت ہے تو اس کا ایکسٹرا ایج حاصل ہوتا ہے، جیسے طلاق یافتہ عورت ہے کیونکہ اس کے سر کے اوپر سہارا کوئی نہیں ہوتا، بچے پالنے کے لیے کفالت نہیں ہوتی، خود ہی سارے کفالت کر رہی ہوتی ہے، تو اس کو گورنمنٹ جو ہے کوشش کرتی ہے کہ اس کو پیسے دیے جائیں. لیکن آپ کا نادرا کے اندر ڈیٹا موجود ہونا چاہیے، اپ ڈیٹ ہونا چاہیے، ادروائز جب نادرا سے پتہ کیا جائے گا تو آپ کو وہ گورنمنٹ کہے گی کہ یہ تو بیوہ نہیں ہے، یہ طلاق یافتہ نہیں ہے، اس کے گھر میں معذور نہیں ہے. یہ وہ عورتیں ہیں جن کا سٹیٹس ایسے آتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہاں پہ آپ کا جو سوالات کیے جاتے ہیں ان سوالوں کے جواب دینے کے بعد آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ آن لائن چیک کیا جاتا ہے. آن لائن میں کیا کیا چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کا موبائل کا بیلنس کتنا استعمال ہوتا ہے، آپ کے سم میں کتنے نام ہیں، آپ کا شناختی کارڈ چپ والا پہلی دفعہ بنا ہوا ہے، ارجنٹ تو نہیں بنا ہوا، پاسپورٹ ارجنٹ تو نہیں بنوایا آپ نے، آپ کے گھر میں سے کوئی فائلر تو نہیں ہے، آپ کوئی بیرون ملک سفر تو نہیں کسی نے کیا ہوا ہے، حج عمرہ تو نہیں کیا ہوا ہے، زیارات تو نہیں کی، ورک ویزے کے لیے باہر تو نہیں گئے ہوئے، یا آپ نے ارجنٹ بے فارم ارجنٹ شناختی کارڈ ارجنٹ پاسپورٹ تو نہیں بنوایا ہوا، آپ کا گھر کے اندر وہ ڈیوائس تو نہیں لگی جس کا 1000 سے زیادہ آپ بل ادا کرتے ہیں، آپ 1000 سے زیادہ موبائل کا بیلنس استعمال کرتے ہیں، اکٹھا موبائل کے اندر بیلنس ڈلوا کے سپر کارڈ ڈلوا کے آپ پیکج تو نہیں لگواتے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو دیکھی جاتی ہیں. اور آپ کا بینک اکاؤنٹ تو نہیں ہے، جائز کیش ایزی پیسہ آپ کا زیادہ پیسے آ رہے جا تو نہیں رہے، آپ کسی کے نام پیسہ بھیجتے ہیں، بے شک وہ کسی کے اکاؤنٹ ہو لیکن آپ بینک میں جمع کروانے جائیں گے تو آپ کا شناختی کارڈ استعمال ہوگا. تو کیا آپ شناختی کارڈ آپ کا استعمال تو نہیں ہو رہا مختلف نام چیزوں کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں چیک کرنے کے بعد آپ کی اہلیت کا فیصلہ کیا جاتا ہے. اگر آپ یہ زیرو ہیں، آن لائن آپ کی چیزیں زیرو ہیں، تو جو سروے میں آپ بتا کے آئی ہیں پھر اس بیس کے اوپر آپ کو اہل قرار دیا جائے گا. جتنے آپ کے بچے زیادہ ہوں گے، جتنی فیملی لمبی ہوگی، اتنا آپ کو چانسز زیادہ ہوگے آپ کو اہل قرار دینے کے. تو پہلی دفعہ جب بھی آپ نے سروے کروانے جانا ہے تو آپ کے پاس بچوں کا بے فارم ہونا ضروری ہے، اپنا کارڈ ہونا ضروری ہے، کارڈ کو ایکسپائر اس سے پہلے آپ نے کروانا ہے سروے، بجلی کا بل، موبائل کا نمبر، یہ بڑی اہم چیزیں ہیں. ان چیزوں کو ہونا آپ کے لیے ضروری ہے، تب جا کے آپ سروے کروائیں. اور سروے کروا کر آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں سروے، آپ کو آن لائن سروے کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے، آپ کو دفتر ایک دفعہ ضرور جانا پڑے گا تب جا کے آپ کا سروے ہوگا. اگر آپ کہیں کہ گھر بیٹھ کے سروے، تو ایسا کوئی بات نہیں ہے، آپ کو سروے کے لیے دفتر جانا ہوگا، وہی ایکچوئل ہوگا، وہی لیگل ہوگا اور وہی جینون سروے ہوگا. اسی بیس کے اوپر آپ کو اہل اور نائل کرا دیا جائے گا. اگر آپ ایک دفعہ نائل ہو جاتی ہیں تو پھر آپ 2 سالوں کے بعد آپ کا سروے ہوگا. دوبارہ جن لوگوں کا سروے ہو رہے ہیں انہوں اگر وہ پہلے ہی نائل ہوتے ہیں تو پھر اسی دن ان کو نائل کرا دے دیا جاتا ہے. اس لیے آپ اپنا پی ایم ٹی سکور کم کریں. پی ایم ٹی آپ کو یہ ساری جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، ان چیزوں کو کام کرنے سے، ختم کرنے سے آپ کا پی ایم ٹی بالکل زیرو پہ آ جاتا ہے. پھر مطلب 32 سے پی ایم ٹی اگر آپ کا کم ہوگا تو آپ کو اہل قرار دے دیا جائے گا. اگر آپ کے گھر میں معذور کوئی بندہ ہے اور اس کی معذوری کا اندراج نادرہ میں ہوا تو اس کا 37 تک جو ہوتا ہے وہ پی ایم ٹی ہوتا ہے. یا آپ جو آفت زدہ علاقے ہیں، جو سیلاب والے علاقے ہیں، ان علاقوں کی خواتین کو 37 تک پی ایم ٹی سکور تک اہل قرار دیا جا رہا ہے. تو یہ انفارمیشن تھی پہلی دفعہ یا دوسری دفعہ سروے کروانے کے لیے. تو اگر آپ سروے کروانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو دفتر میں جانا ضروری ہے، دفتر کے بغیر آپ کا سروے نہیں ہوگا. پھر بھی اگر کسی قسم کی کوئی رہنمائی لینا چاہتا ہے تو وہ میرے سے واٹس ایپ پہ اوپر رابطہ کر سکتا ہے. فضول اور فالتو قسم کا رابطہ پلیز نہ کیجیے گا، کام کی جو بات ہوگی اس لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا خیال. فی امان اللہ.